बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के साथ खित्ते में हालात तब्दील होते जा रहे हैं। इंडिया का कहना है कि चीन ने म्यांमार में हथियार पहुंचाना शुरू कर दिए हैं जो आसाम और शुमाल मशरकी रियासतों में इस्तेमाल होगा। ये खबर ऐसे वक्त आई जब पाकिस्तान ने सीपैक के खिलाफ भारतीय दहशतगर्दी को दुनिया के सामने बेनकाब किया था, जिसके बाद इंडिया के दिफाई हलकों का कहना है कि पाकिस्तान ने गोया एक तीर से दो शिकार कर लिया है, क्योंकि पाकिस्तान की जानिब से भारतीय दहशतगर्दी को एक्सपोज करने के बाद चीन भारत के खिलाफ कार्रवाई करने का प्लान तैयार कर रहा है। जबकि गुज़िश्ता दिनों ये भी खबर आई थी कि सख्त सर्द मौसम में चीनी फौज ने भारतीय फौज के खिलाफ डायरेक्टेड एनर्जी वेपन का भी इस्तेमाल शुरू कर दिया है। इसी तरह डोकलाम से लेकर लद्दाख पर मंडलाते खतरात के पेश नज़र भारत ने हंगामी बुनियादों पर मेरी टाइम पेट्रोल एयरक्राफ्ट खरीदने का फैसला कर लिया है। दूसरी जानिब अमरीकी एयरफोर्स के चीफ का कहना था कि अब खित्ते में लड़ाई का अंदाज बदलने जा रहा है, जिसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का अहम रोल होगा। जबकि यूनान ने तुर्की के खिलाफ लड़ाई के लिए अमरीका से F-35 तैयारे भी तलब कर लिए हैं, क्योंकि तुर्की की जानिब से रूसी दिफाई निज़ाम S-400 लगाए जाने के बाद रफाइल तैयारों को तुर्की ने डिटेक्ट करना शुरू कर दिया है। इसके साथ ही वजीर आज़म इमरान खान ने DGISI के हमरा अफगानिस्तान का अहम तरीन दौरा करके रियासत पाकिस्तान का अहम पैगाम पहुंचा दिया है, जिसके बाद पाकिस्तान की पॉलिसी बदलने जा रही है। इसी असना में अमरीकी फौज की जानिब से इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल को हवा में तबाह करने के तजुर्बात शुरू कर दिए गए हैं। अमरीका का कहना है कि इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल के जरिए अमरीका पर हमलों के खदशात बढ़ते जा रहे हैं। जबकि गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के साथ ही पुलवामा समेत कश्मीर के कई इलाकों में हमले शुरू हो चुके हैं। इसी तरह दी डिप्लोमेट मैगजीन का कहना था कि फ्रांस और जर्मनी के बाद नीदरलैंड ने इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी का ऐलान कर दिया है, जो साउथ चाइना सी में मुमकिना महाज आराई की तरफ इशारा है। आखिर खित्ते में मामलात किस जानिब जाते जा रहे हैं? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान खित्ते में अहम तरीन पत्ता खेलने जा रहा है, जिसके बाद इंडिया के लिए मुश्किलात खड़ी होने जा रही हैं। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता दिनों चीन और इंडिया के दरमियान 8वीं बार फौजी मुज़ाकरात नाकामी का शिकार हुए थे, जिसके बाद इंडिया ने साउथ चाइना सी के मामले को आसियान ममालिक के साथ उठाना शुरू कर दिया था। लेकिन चीन ने भारत को खबरदार कर दिया था कि ऐसी सूरत में भारत को शुमाल मशरकी रियासतों से हाथ धोना पड़ सकता है। जबकि साथ साथ चीन के सदर शी जिनपिंग ने तिब्बत में रेलवे प्रोजेक्ट का भी ऐलान कर डाला, जो चीन को बासानी अरुणाचल प्रदेश से कनेक्ट करेगा। इसी तरह चीनी सदर ने भारत की तरफ जाने वाले दरियाओं पर कई डैम्स बनाने की भी मंजूरी दी थी। ये वो चीज थी जिसके बाद भारत पैनिक में आ गया था और इसने अफगानिस्तान की जानिब से दहशतगर्दी करने का प्लान तरतीब दिया था, जिसे पाकिस्तान की खुफिया एजेंसियों ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए इसका सुराग लगाया था। यही वजह है कि इन तमाम मामलात के बाद DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंडियन दहशतगर्दी के सबूत दुनिया के सामने रखे थे। अब सूरत हाल ये है कि एक तरफ चीन को पाकिस्तान की अशद जरूरत है और सीपैक पर काम तेज करने का पैगाम भी चीन की जानिब से आ रहा है, लेकिन पाकिस्तान चाहता है कि कश्मीर का मामला बैक बर्नर पर ना जाए। इसीलिए पाकिस्तान ने सीपैक और कश्मीर को साथ साथ लेकर चलने का फैसला किया है। यही वजह है कि पाकिस्तान ने सीपैक के खिलाफ भारतीय दहशतगर्दी का पोल खोलकर चाइना को पैगाम दिया है कि जब तक इंडिया के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी, सीपैक के खिलाफ साजिशों का कला कमा नहीं हो सकेगा। इसीलिए भारत के खिलाफ कार्रवाई के सिवा चीन के पास अब कोई ऑप्शन नहीं बचा है। यानी पाकिस्तान ने एक तीर से दो शिकार करने की कोशिश की है। चीन और भारत को अब पाकिस्तान ने आमने सामने कर दिया है। चीन सीपैक को बचाने के लिए भारत के खिलाफ कार्रवाई पर मजबूर हो जाएगा, जिसके नतीजे में कश्मीर का मामला भी इंडिया के हाथ से निकल सकता है। वाज़ेह है कि साउथ चाइना सी पर खतरात बढ़ते जा रहे हैं। अमेरिका के बाद यूरोपीय ममालिक भी इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी तश्कील देने जा रहे हैं। इसीलिए पाकिस्तान ने अपनी जियोग्राफिकल सिचुएशन का फायदा उठाने का फैसला किया है। जबकि इसी असना में लद्दाख से यह भी खबर आई थी कि चीन ने दुश्मन पर माइक्रोवेव की मदद से हमला करने की कोशिश की है, जिसमें लेजर टेक्नोलॉजी यानी डायरेक्टेड एनर्जी वेपन का इस्तेमाल किया गया था। चीन के मिलिट्री एक्सपर्ट के बकौल लेजर वेव्स ने भारतीय फौज को पहाड़ियों की चोटी से नीचे धकेल दिया है। इसीलिए दिफाई माहिरीन का ख्याल है कि चीन लेजर टेक्नोलॉजी की मदद से किसी भी वक्त पहाड़ों को माइक्रोवेव ओवन में बदल सकता है और ऐसी सूरत में पहाड़ी मकामात पर भारतीय फौज का टिकना मुश्किल हो जाएगा। जबकि गुज़िश्ता दिन वजीर आज़म इमरान खान DGISI के हमरा अहम तरीन मैसेज लेकर अफगानिस्तान पहुंचे थे। ये दौरा ऐसे मौके पर हुआ था जब पाकिस्तान ने अफगान सरजमीन पर भारतीय दहशतगर्दी के नेटवर्क को बेनकाब करते हुए नाकाबिले तरदीद सबूत फराहम किए थे।
جبکہ اسی اثنا میں پاکستان نے افغانستان کو یہ بھی آفر کی ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ فری ٹریڈ ایگریمنٹ کر لے اور سی پیک کا حصہ بن جائے۔ یہی وجہ ہے کہ ان حالات میں افغانستان نے پاکستان کی جانب دیکھنا شروع کر دیا ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ٹرمپ نے جانے سے پہلے تمام امریکی فوجیوں کو واپس بلانے کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے۔ بزنس انسائیڈر کے مطابق افغان طالبان نے ٹرمپ کے فیصلے کو سراہا ہے، جبکہ انڈیا نے امریکی فوج نکالنے کے خلاف لابنگ شروع کر دی ہے، اور حال ہی میں کابل یونیورسٹی پر حملوں کے پیچھے بھی انڈیا کا ہاتھ سمجھا جا رہا ہے۔ اسی لیے وزیر اعظم عمران خان کا دورہ افغانستان انتہائی اہم تھا۔ اشرف غنی کے پاس سوائے سرنڈر کرنے کے اب کوئی چارہ نہیں ہے۔ پاکستان نے واضح پیغام دے دیا ہے کہ اگر افغانستان را کے دہشت گردی کے نیٹ ورک کو ختم نہیں کرتا تو یہ کام پاکستان کرے گا، جبکہ افغان حکومت کو خدشہ ہے کہ امریکی فوج کے جاتے ہی طالبان نے کابل پر دھاوا بول دینا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو بائیڈن کے آتے ہی اشرف غنی نے پیغام بھجوایا تھا کہ امریکہ اپنی فوج نہ نکالے، لیکن ٹرمپ نے جانے سے پہلے ساری فوج نکالنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس لیے اشرف غنی پر اس وقت شدید دباؤ آ چکا ہے اور نہ چاہتے ہوئے بھی اسے طالبان کے ساتھ ڈیل کرنا پڑ رہی ہے۔ واضح ہے کہ امریکی فوج کے افغانستان سے نکالے جانے کے پیچھے اہم وجہ ایشیا پیسیفک پر فوکس کرنا ہے، جہاں سے دنیا کی تجارت کا 1/3 حصہ گزرتا ہے۔ دی ڈپلومیٹ میگزین کا کہنا ہے کہ جرمنی اور فرانس کے بعد نیدرلینڈ بھی انڈو پیسیفک اسٹریٹجی تشکیل دینے جا رہا ہے۔ اس صورتحال میں چین اور پاکستان نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ سی پیک کو سینٹرل ایشیا تک ایکسٹینڈ کیا جائے، جس میں افغانستان کو بھی شامل کیا جائے گا۔ اگر افغانستان سی پیک میں شمولیت اختیار کر لیتا ہے تو افغانستان بھارت کے ہاتھ سے نکل سکتا ہے، جس کے نتیجے میں بھارت کا انفلوئنس بھی ختم ہو جائے گا۔ جبکہ بیکا ایگریمنٹ کے بعد چین نے یہ بھی فیصلہ کر لیا ہے کہ اس نے سب سے پہلا نشانہ انڈیا کو بنانا ہے، کیونکہ وہ نسبتاً آسان ہدف ہے۔ امریکہ کو پنش کرنے کے لیے چین انڈیا پر پریشر ڈالنے جا رہا ہے، اسی لیے انڈیا نے بارڈر ایریا پر منڈلاتے خطرات کے پیش نظر بوئنگ کمپنی سے رابطہ کرتے ہوئے مزید پیٹرول ایئر کرافٹ لینے کا فیصلہ کیا ہے، تاکہ لداخ سے لے کر ڈوکلام تک پیٹرولنگ کی جائے۔ جبکہ چین نے حال ہی میں نیشنل ڈیفنس اسٹریٹجی میں تبدیلی لاتے ہوئے نیوکلیئر طاقت کو بڑھانے اور اسے ماڈرنائز کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور سائبر وار فیئر کے لیے بڑا ڈیفنس بجٹ بھی الوکیٹ کیا جا رہا ہے۔ دوسری طرف امریکی ایئر فورس نے بھی اعلان کر ڈالا ہے کہ وہ انفارمیشن وار فیئر کے لیے مشقیں کر رہی ہے، اور امریکہ کے دفاعی ماہرین نے جو بائیڈن کو یہ بھی مشورہ دیا ہے کہ وہ روایتی جنگی طریقوں کو چھوڑ کر اب سائبر وار فیئر اور لانگ رینج میزائلوں کے لیے الگ سے ڈیفنس بجٹ کا اعلان کرے، لیکن کانگریس بجٹ اپروو کرنے کے حوالے سے ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ اس نے فوج کو پیغام دیا ہے کہ وہ قابل عمل پلان تیار کریں تاکہ ہم قائل ہو سکیں، جبکہ یوریشین ٹائمز کے مطابق امریکی ایئر چیف کا کہنا ہے کہ اب ہماری ترجیحات اسٹیلتھ طیارے F-35 یا F-22 نہیں ہیں، بلکہ اب ایڈوانس بیٹل مینجمنٹ سسٹم پر کام کیا جا رہا ہے، یعنی خود کار جنگوں کے لیے جوائنٹ کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم بنایا جا رہا ہے، جسے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ساتھ منسلک کیا جائے گا۔ جبکہ چائنا، ترکی اور پاکستان نے بھی فیوچر ٹیکنالوجی پر کام شروع کر دیا ہے، جس میں الیکٹرو میگنیٹک ویپنز کی تیاری شامل ہے۔ جبکہ حال ہی میں پاکستان ایئر فورس کی جانب سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس سینٹر کی بنیاد رکھی گئی تھی، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ خطے میں روایتی جنگوں کی جگہ غیر روایتی جنگیں لے رہی ہیں۔ اسی لیے پاکستان کی کوشش ہے کہ فوری طور پر افغانستان میں قیام امن کو یقینی بناتے ہوئے نیکسٹ جنریشن وار فیئر کے لیے اپنے آپ کو تیار کیا جائے، جس کے نتیجے میں حالات یکسر بدلنے جا رہے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔